वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक। और ब्रेक पे जाने से पहले आप बातें सुन रहे थे सैयद हैदर अब्बास रिजवी की और बख्तियार महमूद कसूरी की। हाफिज सलमान भट्ट साहब, बात यह है कि एमक्यूएम ने तो इंडिया दे दिया कि जी तब्दीली आनी चाहिए और बड़ी वाज़ेह तब्दीली होनी चाहिए, सिर्फ शक्लों की तब्दीली नहीं, निज़ाम की तब्दीली आनी चाहिए जी। अब ये जो छोटी छोटी सेकंड टीयर की पार्टीज़ हैं, जिसमें एमक्यूएम है, जिसमें जमात इस्लामी है, जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है, जिसमें JUI है, क्यों आप लोग मिल के अवाम को रिलीफ नहीं देने की कोशिश करते कि आपकी आपस की सियासत ऐसी है कि एक दूसरे को ईंटें ही मारते रहें, कुटते रहें, गालम गलोच होती रहे, बस यही आपकी सियासत रह गई अब तो? मुझे इसमें मेरी ज़रा थोड़ी मौक़िफ़ दो चीज़ों पर मैं देना चाहता हूँ। पहली बात तो ये है कि अगर तो कोई आमरीत डिक्टेटरशिप हो जैसे मिस्र में है या कहीं और है, तो वहाँ घुटन जबर हबस की वजह से ना एक लावा फटता है, एक चेंज आती है। लेकिन जिस तरह के हमारे मुल्क में है, अगर जमहूरियत के ज़रिए से कुछ ना कुछ उसके लावा निकलने का, हबस निकलने का रास्ता मिलता रहे, तो कुछ देर के बाद जाकर के फिर मायूसी बढ़ती है। पाकिस्तान के अवाम हबस का शिकार नहीं है, घुटन और जबर का कम शिकार हैं, वो मायूसी का शिकार। उन्होंने जिस मोहब्बत के साथ मियां नवाज शरीफ और पीपल्स पार्टी के साथ की है पिछले 30 साल में, उसको उनको कुछ नहीं मिला रिवर्स। अब वो मायूसी बढ़ रही है और मायूसी जो है वो बहुत ज़्यादा ख़तरनाक है। लेकिन मैं इसमें एक थोड़ा सा अपने भाई रिजवी साहब से थोड़ा इख्तलाफ करूँगा कि यहाँ पर पाकिस्तान में अगरचे मायूसी बहुत बढ़ रही है और एक स्टीम पैदा हो रही है, लेकिन यहाँ पर मुनज़्ज़म सियासी जमातें मौजूद हैं जो अवाम को अनारकी की तरफ जाने से रोक सकती हैं। मैं ज़्यादा नाम नहीं लेना चाहता। तो मुनज़्ज़म जमातों की मौजूदगी में जो तब्दीली आएगी वो इंशाअल्लाह ताला एक इनकलाब की कैफियत होगी। तब्दीली है। टारगेट किलिंग यहाँ पे सियासी जमातें करा रही हैं, कराची में सेक्टेरियन किलिंग्स यहाँ पे सियासी जमातें करा रही हैं, मजहब के नाम पे कत्ल और तशद्दुद भी यहाँ पे सियासी लोग ही करवा रहे हैं, लोगों के साथ जुल्म और बर्बरियत भी यहीं पे हो रही है। आप लोग मर भी यहाँ पे रहे हैं, सियासत के नाम पे ही रह रहे हैं, सियासत के इंतकाम में मर रहे हैं। हैदर अब्बास रिजवी साहब, ये आप भट्ट साहब से एग्री करते? मैं सिर्फ यहां पर इतना कहना चाहूंगा अपने दोस्त भट्ट साहब की खिदमत में, और इन्होंने बिल्कुल ठीक तज्जिया किया कि वहां पर घुटन है और हब्स है और यहां पर मायूसी की सूरत हाल है। मगर मैं अपने भाई की खिदमत में ये अर्ज करना चाहूंगा कि पाकिस्तान का मसला हैव और हैव नॉट का मसला है। हमारे दरमियान जो फर्क बढ़ता चला जा रहा है, जो गैप बढ़ता चला जा रहा है हैव और हैव नॉट में, और कोई उसको रोकने की कोशिश नहीं कर रहा। जो अवाम के बुनियादी मसाइल हैं वो हल नहीं हो रहे। ना गैस है, ना बिजली है, ना पानी है, ना खाना है, ना कपड़ा है, ना रोजगार है, इंसाफ ही नहीं है। ऐसी सूरत हाल में मेरी ये समझ में नहीं आता कि फिर सियासी जमातें इस सिचुएशन को कैसे कंट्रोल करेंगी। जब एक आम आदमी सड़क पर निकल कर आएगा और वो हर चलती हुई गाड़ी पर पत्थर मारेगा, हर बड़े घर में कूदेगा, हर ऐसी औरत से जिसके पास सोने की चूड़ियां और जेवरात से लगी अल्लाह रहम करे, मैं उस पर ऐसी सिचुएशन होगी और दूसरी तरफ खाने को रोटी नहीं होगी। हैदर साहब, एक सेकंड, बात यह है, मुझे आप एक बात बताएं कि एक लम्हे के लिए आप ये भूल जाएं कि आप दुनिया टीवी लाहौर में बैठे हैं कसूरी साहब, आप मेंटली जरा जाएं इस वक्त बलोचिस्तान इंटीरियर में या फ्रंटियर इंटीरियर में या अंदरून सिंध में या साउथ पंजाब में, जहां पे लोगों को खाने की एक वक्त की रोटी नहीं मिल रही है, जहां पे लोगों के बच्चे जो हैं सर्दी में ठिठर के मर रहे हैं, जहां पे उनको तबी सहूलियात नहीं है। आप उनको क्या बताएंगे कि यहाँ पे आपके मंशूर और आपकी ये जो है क्या कहते हैं डेमोक्रेसी, ये क्या बेच रही है भाई उनके आगे? आपने बड़ी पर्टिनेंट बात की है मुबशर। मुझे बड़ा शदीद इख्तलाफ है अपने भाई भट्ट साहब की गुफ्तगू से, और हमारा ये एक फितरी है क्योंकि हमारी जमात स्टेटस को के ख़िलाफ़ है और वो तब्दीली निज़ाम की चाहती है। और जिस इनकलाब की हैदर साहब बात कर रहे हैं, मैं इनकलाब का मतलब निज़ाम की तब्दीली समझता हूँ, और मैं ये समझता हूँ अगर वो नहीं आएगा तो एनर्की इस मुल्क का बदकिस्मती से खाकम बदहन एक मुकद्दर बन चुकी है। ये जो बात मिसालें दे रहे हैं इजिप्ट की और ट्यूनिस की, पाकिस्तान से मुवाजना कर रहे हैं, उधर पर कैपिटा इनकम भी ज़्यादा है जो प्रॉस्पेरिटी का बड़ा इंपॉर्टेंट टेस्ट है, उधर जनरली तरक्की भी कुछ लिहाज से ज़्यादा है, छोटे मुल्क है पॉपुलेशन के लिहाज से, और उधर जो फ़र्क और यहाँ पे और वहाँ पे ये जो बज़ाहिर ये जो इस लाइन पे जो आर्ग्यूमेंट दी जाती है वो ये है कि जी वहाँ पे एक सियासी जमात है और यहाँ पे कई सियासी जमातें हैं, और ये मिस्र का और पाकिस्तान का मेन फ़र्क बताते हैं
کیا یہ درست نہیں ہے مبشر صاحب کہ یہاں پہ جتنی سیاسی جماعتیں ہیں اقتدار میں تقریباً سب اکٹھی ہیں؟ کون سی جماعت تھی جو 18ویں ترمیم جس کو میں بڑا غلط پاکستان کے مفاد میں قانون سمجھتا ہوں اس پہ سب اکٹھے نہیں ہوئے؟ اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ سٹیٹس کو پرپیچویٹ کرنے کے لیے اس کو بھی 1 منٹ کے لیے سمجھ لے کہ یہ سب ایک جماعتیں ہیں. اور اگر اس حوالے سے دیکھیں گے تو ان میں اور مصر میں کیا فرق ہے؟ یہ تو زیادہ بڑی مایوسی ہے کیونکہ یہ لوگ اس سسٹم میں سبز باغ دکھا رہے ہیں جس میں کوئی سبز باغ نہیں ہے. اس میں صرف تاریکی اور تاریکی اور تاریکی ہے. اگر آپ کے میڈیا نے کوئی نیشن کے کو سرو کرنا ہے تو یہ پلیز لوگوں کو باور کرائیں کہ اس سسٹم کو تبدیل کرنے کے لیے سب اکٹھے ہو جائیں. اس وقت ڈویژن 2 حوالے سے ہونی ہے. ایک ان جماعتوں کی ہونی ہے جو سٹیٹس کو بچانا چاہتی ہیں جس میں تقریباً سب اکٹھی ہیں, اور بڑی محدود جماعتیں ہیں جو سسٹم تبدیل کرنا چاہتی ہیں. حیدر عباس رضوی صاحب, آج کیا کہتے ہیں, کوئی تبدیلی کے آثار نہیں ہے کہ آپ کی بات سے قصوری صاحب ایگری کر رہے ہیں؟ میرے خیال سے جو ان کی اور ہماری بات میں کبھی کوئی بہت زیادہ فرق نہیں رہا ہے, اور جو کچھ میں نے اسٹڈی کیا ہے تحریک انصاف کے حوالے سے, اور وہ ایم کیو ایم کے پوائنٹ آف ویو سے کافی قریب ہے. اور ظاہر ہے کہ اگر ہم باوجود اختلاف رکھتے ہوئے بھی اگر ہم جماعتیں بیئر منیمم ایجنڈا پہ پاکستان کے لیے, پاکستان کے بہتر مستقبل کے لیے اگر اپنے اختلافات کو ایک طرف رکھتے ہوئے ایک دوسرے سے ہم آہنگ ہوتے ہیں تو یہ بہت مثبت بات ہے. اور ان تمام باتوں کا جو میرے بھائی بات کر رہے ہیں میں نہ صرف بہت احترام کرتا ہوں بلکہ قائل بھی ہوں. اور قائد تحریک تو انتہائی واشگاف الفاظ میں جتنی جرأت مندی کے ساتھ یہ باتیں پاکستانی عوام کے سامنے رکھ رہے ہیں, یقیناً اس کا اثر آنا ہے. اب تو انٹرنیشنل میڈیا بھی یہ اس بات کا قائل ہوتا چلا جا رہا ہے کہ پاکستان ایک انقلاب کی طرف بڑھ رہا ہے, اور ضرورت صرف اس بات کی ہے کہ اس تبدیلی کو, اس نظام کی تبدیلی کو کنٹرولڈ رکھا جائے. اس کو کہیں انکنٹرولبل ایسا خدا نہ کرے ہو جائے کہ وہ انارکی کی طرف چلا جائے, کیونکہ وہ انکنٹرولبل تو آلریڈی ہے. اب ہمیں صرف ایک ایسی سچویشن کریٹ کرنی ہے جس میں یہ چیزیں مزید زیادہ سے زیادہ کنٹرولبل رہیں. حافظ سلمان صاحب, پتہ کیا مسئلہ مسئلہ یہ ہے کہ آپ لے لیں لاہور میں ایک امریکی باشندے, امریکی شہری کے ہاتھوں تیرے قتل کی بات یا دورے قتل کی بات. اب میں یہاں پہ بیٹھ کے ججمنٹ نہیں دوں گا کہ کون صحیح ہے اور کون غلط ہے, لیکن اتنا میں ضرور کہوں گا کہ 8 دن ہو گئے اور فورن آفس یہ نہیں بتا سکا کسی کو کہ وہ ڈپلومیٹ ہے کہ نہیں ہے. یعنی اس سے زیادہ آپ لوگوں کی یا حکومت کی یا حکمرانوں کی یا لیڈران کی کوئی نہ اہلی اور ناکامی ہو سکتی ہے؟ یہ دیکھیے نا مبشر بھائی, میں یہی بات کہہ رہا ہوں کہ جو اب ایک نظام جو ہے کہ نظام تبدیل کریں گے, کیا ڈیموکریٹک پروسیس جو ہے اس کو تبدیل کر دیا جائے گا, تو کون سا یہاں نظام کو صدارتی نظام لانا ہے, کیا کرنا ہے؟ دیکھیے آپ کو نمائشی جمہوریت کے ہم خلاف ہیں. یہ پاپولر قسم کے فکرے جو ہیں یہ پریکٹیکل کی صورت میں ہوتے ہیں. یہ تو اب دیکھیے میں آپ کو عرض کروں تبدیلی کی بات, میں ایم کیو ایم کے ساتھ ظاہر ہے میرا اختلاف ہے, شدید تحفظات ہیں ہمارے آپس میں ایک دوسرے کے بارے میں, لیکن ایم کیو ایم نے ٹینز آف تھاؤزنڈز لوگوں کو اکٹھا کیا کراچی میں. ہم نے لوگوں کو کراچی میں اکٹھا کیا ہے. ابھی جو لاہور میں ریلی ہوئی ہے پچھلے دنوں میں جو ناموس رسالت کی بات پر تھی, جو اس پہ کسی کو اختلاف بھی ہو سکتا ہے, لیکن اس میں 1 لاکھ سے زیادہ لوگ موجود تھے. کوئی اس میں انتشار کی کیفیت نہیں ہے. بہتر نہیں تھا کہ آپ لوگ اپنا جب آپ نے ریلی کی تھی, 1 منٹ حافظ صاحب مجھے بریک پہ جانا ہے, بریک سے آتے ہیں آپ سے شروع کریں گے, لیکن ایک بات سوچنے کی کہ بہتر ہوتا کہ چند ایک لوگوں نے صرف وہاں پہ نماز پڑھی عصر کی, اور باقی وہ 1 لاکھ افراد کو بھی نماز پڑھا دیتے جو اسلام کا نام لینے والے تھے. حافظ سلمان بٹ صاحب ہیں, بختیار محمود قصوری صاحب ہیں, اور سید حیدر عباس رضوی ہیں. آل آف دم آفٹر بریک. ٹیک اے بریک.